जनाब फारूक साहब जो पुराने जान पहचान के हैं, वो पहले राब्ते में बहुत रहा करते थे, अब राब्ता टूट गया है। अल्लाह करे राब्ता न टूटे, और मुझसे टूटे तो टूटे, रसूलुल्लाह से रिश्ता जुड़ा हुआ है। फारूक साहब का रिश्ता मुझसे टूटे तो टूटे, अपने आका से रिश्ता न टूटे, मैं यही दुआ करता हूँ। उन्होंने भी चाहा था कि चारी आऊं मैं, और भी कई लोगों ने मुझको फ़ोन किया कई मौके से, मगर ऐसी तारीख मांगते थे जिस तारीख में मैं मसरूफ़ रहा करता और फिर आने से आजिज़ रहता। मगर इलियास बाबू ने चालाकी ये दिखाई कि मुझसे कहा जो तारीख आप दीजिएगा उसी तारीख में जलसा होगा। तो इसलिए मैं इस वक्त आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अब थोड़ी सी बातें आप सुनिए। जलसा क्यों होता है, जलसे क्यों किए जाते हैं? हम मुसलमान हैं, हमें ये जानना जरूरी है कि हमें किस तरीके से इस्लामी जिंदगी गुजारना चाहिए। बात समझिए, बड़ी संजीदगी से बात कर रहा हूं मैं। इस्लामी जिंदगी किस तरह गुजारना चाहिए, इस बात का इल्म होना जरूरी है, ताकि हम ये जान सकें कि इस्लाम में खाया कैसे जाता है, इस्लाम में पानी कैसे पिया जाता है, इस्लाम में सफ़र कैसे किया जाता है, इस्लाम में रिश्तेदारी कैसे निभाई जाती है, इस्लाम के अंदर जो इबादतें हैं उन इबादतों को कैसे अदा की जाएगी। हज़रात, इन बातों को जानने के लिए हमारे पास इल्म होना ज़रूरी है। हमें ये इल्म होना चाहिए कि हम कैसे इस्लामी ज़िंदगी गुजारें, अपने वालिदैन की खिदमत कैसे करें, बड़ों की इज्जत कैसे करें, बच्चों से प्यार कैसे करें, हम अपने उस्ताद से कैसे मिलें, खुलूस किस तरह से पैदा हो, प्यार किस तरीके से पेश किया जाए, मोहब्बतें कैसे तकसीम की जाएं, इन बातों का इल्म होना बहुत ज़रूरी है। मुहतरम दोस्तों और बुजुर्गों, इल्म हासिल करने के लिए किताबों का मुताला ज़रूरी है। इन बातों को जानने के लिए इल्म की ज़रूरत है, पढ़ने की ज़रूरत है। हमारे पास वक्त नहीं है हम पढ़ सकें, हमारे पास फुर्सत ही नहीं है कि हम किताबों का मुताला कर सकें। न सीरत की किताबें हम पढ़ सकते हैं, न तारीख़ की किताबें पढ़ सकते हैं, न मसाइल की किताबें पढ़ सकते हैं। फुर्सत है कहाँ? सुबह होती है, दुकान चलाने वाला अपनी दुकान पर चला जाता है, तिजारत करने वाला तिजारत करने के लिए निकल जाता है, सर्विस करने वाला अपनी ड्यूटी पर चला जाता है, खेती बाड़ी करने वाला अपने खेत पर चला जाता है। हर आदमी का अपना अपना काम है। मजदूरी करने वाला मजदूरी करने के लिए चौक चौराहे पर निकल जाता है। शाम को थका हारा वापसी होती है, इंसान रात भर आराम करता है, फिर सुबह होती है, लोग अपने अपने कामों में लग जाते हैं। इतना वक्त नहीं मिलता कि हम मुताला कर सकें, हम किताबें पढ़ सकें, हम तारीख़ की किताबें पढ़ें, सीरत की किताबें पढ़ें, इस्लामी किताबें पढ़ें। हमें वक्त नहीं मिल पाता है। हज़रात गिरामी, बुजुर्गों ने एक तरीका अपनाया, रात आराम करने के लिए अल्लाह ने बनाई है, चलो आराम करो, मगर कभी कभी जिक्र रसूल की महफिल सजा लो। उलमाए किराम तशरीफ लाएंगे, बयान करेंगे, वाज होगा, तकरीरें होंगी, जो एक महीना मुताला करने के बाद बातें आपको मालूम नहीं हो सकती हैं, 1 घंटे की तकरीर में उतनी बातें आपको मालूम हो जाएंगी। इसीलिए जलसे किए जाते हैं, ताकि जिन लोगों को फुर्सत नहीं मिलती है वो जलसेगाह में आकर के दीन की तालीम हासिल करें, ताकि हमें ज़िंदगी गुजारने का शऊर मिल सके, हमें ज़िंदगी गुजारने का तरीका हासिल हो सके। मेरे दोस्तों, अगर अपनी ज़िंदगी जीने का शऊर पैदा नहीं हो सका तो जानवर से बदतर हमारी ज़िंदगी गुजरेगी। हम इंसान हैं, हमें जानवर बन के नहीं जीना है, हमें इंसान बन के जीना है, हमें आदमी बन के जीना है, हमें गुलाम मुस्तफा बन के जीना है। अच्छा, मेरी बात समझ में आ रही है? आवाज साफ है? अगर मेरी बातों से इत्तेफाक है, आप मेरी इन बातों की अगर तायीद कर रहे हैं तो थोड़ी सी बातें करूं। कितने लोग तायीद कर रहे हैं, जरा हाथों को उठा के बताएं। सुभान अल्लाह। ये आमद रसूल के मौके से जिक्र सरकार की महफिल सजाई गई है, ताजदार मदीना कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया है। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, सबसे पहली चीज आप लोगों को ये मालूम होना चाहिए, हमारा रसूल कैसी शान वाला है।
جس رسول نے ہمیں اسلام دیا، جس رسول نے ہمیں دین عطا فرمایا ہے، جو دین اسلام ہے یہ میرے مصطفیٰ کا صدقہ ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ میرے دوست اور بزرگوں، جس نبی نے ہمیں نماز لا کر کے دیا ہے، جس نبی نے ہمیں روزے کی ترغیب دی ہے، جس نبی نے ہمیں حج کرنے کا طریقہ سکھایا ہے، جس نبی نے ہمیں زکوٰۃ کا حکم فرمایا ہے، زکوٰۃ کیسے ادا کی جائے سارا کچھ قرآن میں ہے، مگر کیسے نماز ادا کی جائے گی، روزہ کیسے رکھا جائے گا، حج کیسے کیا جائے گا، زکوٰۃ کیسے ادا کی جائے گی، کن لوگوں کو زکوٰۃ ادا کرنی ہے، ان باتوں کا علم میرے مصطفیٰ نے دیا۔ جس مصطفیٰ نے یہ علم ہمیں عطا فرمایا ہے، اس مصطفیٰ کی شان پہلے سمجھنی ہوگی، اس مصطفیٰ کا مقام کیا ہے، اس نبی کی عظمت کیا ہے، وہ نبی کیسا کمال والا ہے، وہ نبی کیسی خوبیوں والا ہے، اس کے اندر کیسی کیسی خوبیاں ہیں، اس نبی کے اندر کیا کمال ہے۔ میرے دوستوں اور بزرگوں، میں تھوڑی دیر آپ کی توجہ چاہتا ہوں، پھر میں اپنے عنوان پر تھوڑی دیر گفتگو کروں گا۔ حضرات، میں کیسے بتاؤں کہ میرے نبی کیسے ہیں، میں کیسے بتاؤں کہ ہمارے آقا کیسے ہیں، میں کیسے بتاؤں کہ میرے آقا کی شان کیا ہے، کیسے تعارف کراؤں، کیسے پہچان کراؤں، کیسے انٹروڈکشن کراؤں، کیسے ان کی پہچان کراؤں۔ آؤ میں سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں ہمارے اور آپ کے نبی کیسے ہیں، ہمارے اور آپ کے آقا کیسے ہیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اگر میری بات سمجھ میں آ گئی اور بات اگر دماغ میں اتر گئی اور پھر دماغ میں اتر کے دل تک وہ بات پہنچ جاتی ہے، تو پھر مصطفیٰ سے محبت وہ ہوگی کہ کوئی نکالنا بھی چاہے گا تو وہ محبت نہیں نکل پائے گی۔ غور سے میرے جملے کو سنیے گا۔ ہر انسان دنیا میں پہچانا جاتا ہے، اس کی پہچان ہر انسان کی ہوتی ہے۔ انسان خوبی اور خرابی سے پہچانا جاتا ہے، اچھائی اور برائی سے پہچانا جاتا ہے، برائی اور اچھائی سے انسان پہچانا جاتا ہے، انسان اپنے کمال سے پہچانا جاتا ہے، انسان اپنے ہنر سے پہچانا جاتا ہے۔ سب کی اپنی اپنی الگ الگ پہچان ہوا کرتی ہے۔ ایک گنہگار بھی پہچانا جاتا ہے، اپنے زیادہ گناہ کرنے کی وجہ سے پہچانا جاتا ہے۔ ایک انسان اپنی عبادت اور ریاضت سے پہچانا جاتا ہے کہ وہ عبادت کا عادی ہو گیا ہے۔ ایک نمازی نماز سے پہچانا جاتا ہے، روزہ رکھنے والا روزہ کی بنیاد پر پہچانا جاتا ہے، ایک حاجی حج کی بنیاد پر پہچانا جاتا ہے، کوئی علم سے پہچانا جاتا ہے، کوئی اخلاق سے پہچانا جاتا ہے، کوئی اپنے ادب سے پہچانا جاتا ہے، کوئی اچھی تربیت سے پہچانا جاتا ہے، کوئی اپنی دولت سے پہچانا جاتا ہے، کوئی اپنے عہدے سے پہچانا جاتا ہے، کوئی اپنے منصب سے پہچانا جاتا ہے، کوئی اپنے رتبے سے پہچانا جاتا ہے، کوئی اپنے پوسٹ سے پہچانا جاتا ہے، کوئی اپنے اچھے لباس سے پہچانا جاتا ہے، کوئی غربت سے پہچانا جاتا ہے، کوئی امیری سے پہچانا جاتا ہے، کوئی علم سے پہچانا جاتا ہے، کوئی تقوی سے پہچانا جاتا ہے، کوئی سجدے سے پہچانا جاتا ہے، کوئی اخلاق سے پہچانا جاتا ہے، کوئی علم سے پہچانا جاتا ہے۔ بات کو سمجھنے کی کوشش کیجیے گا۔ ایک ڈاکٹر نسخے سے پہچانا جاتا ہے، ایک انجینئر ہنر سے پہچانا جاتا ہے، ایک مفتی اپنے فتویٰ نویسی سے پہچانا جاتا ہے، ایک خطیب اپنی خطابت سے پہچانا جاتا ہے، ایک شاعر اپنی شاعری سے پہچانا جاتا ہے، ایک کسان اپنی محنت سے پہچانا جاتا ہے، ایک کسان اپنی محنت سے پہچانا جاتا ہے۔ میرے دوستوں اور بزرگوں، کہنا یہی ہے، ہر انسان اپنی خوبی اور خرابی سے پہچانا جاتا ہے۔ سب کا اپنا اپنا انداز ہے جینے کا، اور جینے کے اعتبار سے انسان اپنی عادت و اطوار کے اعتبار سے جیا کرتا ہے، اور اس کے بعد وہ پہچانا جاتا ہے۔ ایک آدمی ہے، ایک انسان ہے، اپنی خوبی اور خرابی سے پہچانا جاتا ہے۔ جس طریقے سے ایک نبی نبوت سے پہچانے جاتے ہیں، ایک رسول رسالت سے پہچانے جاتے ہیں، ایک رسول رسالت سے پہچانے جاتے ہیں، صحابی پہچانے جا رہے ہیں، جیسے صدیق اکبر پہچانے جا رہے ہیں، اپنی صداقت سے پہچانے گئے، عمر عدالت سے پہچانے گئے، عثمان سخاوت سے پہچانے گئے، علی شجاعت سے پہچانے گئے، حسین شہادت سے پہچانے گئے۔ پہچان سب کی الگ الگ ہو رہی ہے۔ کوئی ولی ولایت سے پہچانا جاتا ہے، غوث اعظم کرامت سے پہچانے جا رہے ہیں، غریب نواز خاتمیت کی بنیاد پہ پہچانے جا رہے ہیں، امام احمد رضا اپنے تجدید کی بنیاد پہ پہچانے جا رہے ہیں، حضرات سب پہچانے جا رہے ہیں۔ سوال پیدا ہوتا ہے، اب ذرا دیکھ لیجئے، حضرت موسیٰ کلیم اللہ بھی نبی ہے، وہ پہچانے جا رہے ہیں، اپنی کلیمی سے پہچانے جا رہے ہیں۔ اللہ سے ہم کلامی کا شرف حاصل ہوا کرتا تھا، اس لیے اس سے پہچانے گئے۔ موسیٰ جلال سے پہچانے جا رہے ہیں، حضرت عیسیٰ مسیحائی سے پہچانے جا رہے ہیں، حضرت ابراہیم خلت سے پہچانے جا رہے ہیں۔ نبی بھی پہچانے جا رہے ہیں، اپنی خوبی خرابی سے اپنی خوبیوں سے پہچانے جا رہے ہیں۔ سوال پیدا ہوتا ہے، اب میرے نبی کی پہچان کیا ہو سکتی ہے، ہمارے آقا کی پہچان کیا ہو سکتی ہے، ان کا انٹروڈکشن کیسے کرایا جائے گا؟ کیا ہمارا رسول اخلاق سے پہچانا گیا؟ کیا ہمارا نبی اتوار سے پہچانا گیا؟ کیا ہمارا رسول علم
से पहचाना गया? क्या हमारा रसूल सजदे से पहचाना गया? मैं कहता हूँ नहीं प्यारे मुसलमानों, पूरी कायनात का जायजा ले लो, पूरी कायनात के जर्रे जर्रे को छान लो, आपको इस बात का अंदाजा होगा दुनिया का हर इंसान अपनी खूबी और खराबी से पहचाना जा रहा है, मगर मेरा नबी इल्म से नहीं पहचाना गया, तकवा से नहीं पहचाना गया, फतवा से नहीं पहचाना गया, ओहदे से नहीं पहचाना गया, नबूवत से नहीं पहचाना गया, रसालत से नहीं पहचाना गया, सजदे से नहीं पहचाना गया। मेरा नबी किसी खूबी से नहीं पहचाना गया, बल्कि कायनात में खुदा का ऐसा एक महबूब है जो किसी से पहचाना नहीं जा रहा है। इल्म हमारे नबी से पहचाना जा रहा है, तकवा नबी से पहचाना जा रहा है, सजदा नबी से पहचाना जा रहा है, नमाज नबी से पहचानी जा रही है, रोजा नबी से पहचाना जा रहा है, हज नबी से पहचाना जा रहा है, ज़कात नबी से पहचानी जा रही है, नबूवत नबी से पहचानी जा रही है, रसालत नबी से पहचानी जा रही है। सच तो ये है कि खुदा भी मुस्तफा से पहचाना। हदीस कुदसी है, अल्लाह अल्लाह, मैं अगर मुझे रुबूबियत को जाहिर करना ना होता तो अपने महबूब को पैदा न करता। गोया महबूब को पैदा करके परवरदिगार अपनी रुबूबियत का इजहार फरमा रहा है। ये हमारा रसूल है, ऐसा रसूल भी किसी को मिला है, ऐसा नबी भी किसी को मिला है, ऐसा आका भी किसी को मिला है। हम कितने खुशनसीब हैं जी, हमें ऐसा रसूल मिला है जो किसी चीज से नहीं पहचाना गया, हर चीज मुस्तफा से पहचानी गई है। कायनात में मेरा ऐसा रसूल आया है जो मुस्तफा से कुछ नहीं, किसी से मुस्तफा नहीं, सब मुस्तफा से पहचाने गए। ऐसे रसूल की आमद पाक के जलसे में बैठे हुए हैं। हज़रात आइए हम थोड़ी सी गुफ्तगू आपके सामने करना चाहते हैं। हज़रात जलसे में आए हैं, आपको यहाँ से कुछ लेके जाना है, आपको कुछ यहाँ से सीख करके